प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं तारीख के पन्ने एक ऐसे वाक़ये का जिक्र करते हैं जहां बाप और बेटे हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम और मौला गाजी अब्बास आमने सामने आए, जहां दोनों की तलवार का टकरार हुआ। कभी बाबा की तलवार जुल्फ़िकार ऊपर होती तो कभी बेटे की, और आखिर में हजरत अली ने अपने बावफा बेटे गाजी अब्बास को जख्मी किया। आखिर इसका राज क्या था? क्यों अमीरुल मोमिनीन ने अपने गाजी बेटे को जख्मी किया? आज हम वो वाक़या सुनेंगे जो आपके दिल को हिला देगा। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब्बास, आज रात तुम्हारी ड्यूटी है, तुम्हें एक बाग की हिफाजत करनी है। मेरी वसीयत है, कोई भी इस बाग में दाखिल ना हो। अगर कोई हिफाजत तोड़ कर भी आ जाए तो तुम उसे कत्ल कर देना। अब्बास ने अपने बाबा के हाथों को चूमा और कहा, जो आपका हुक्म बाबा, मैं ऐसा ही करूँगा। रात होने लगी। अब्बास उस बाग के दरवाजे पर तलवार लेकर खड़े हो गए और बुलंद आवाज में फरमाया, ए चरिंद, ए परिंद, ए दरिंद, ए इंसान, ए जिन्नात, सुन लो। आज अली इब्न अबी तालिब का बेटा इस बाग की हिफाजत कर रहा है। कोई भी इस बाग में दाखिल ना हो, और अगर कोई इस बाग में दाखिल हो गया तो मैं उसे कत्ल कर दूंगा। ये कहकर लिखती है, सवार उस रात हवा भी हजरत चलने लगी। जिन्नात ने भी अपना रास्ता बदल लिया। जानवर भी खौफज़दा होकर पीछे हट गए कि आज अली इब्न अबी तालिब का शेर बेटा गाजी हिफाजत कर रहा है। सुबह फजर पहला पहर गुज़रा, फिर दूसरा, अब फिर तीसरा पहर आया। थोड़ी ही देर में अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला दाखिल हुआ। मौला अब्बास ने बुलंद आवाज में फरमाया, अब्बास और तेज रोने लगे और रो कर कहने लगे, यहाँ दाखिल ना हो, मैं आपके इम्तिहान में हार किसी पर तलवार माफ नहीं उठाते। मैं आपका शेर बेटा दिया है, और अगर जो इज्जत अफसाई आपने मुझे दी थी, मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा। इज्जत की काबिल नहीं है काबा, पोश बेखौफ होकर बाग में दाखिल हुए। हजरत अली ने फिसलदार दरख्त को मुस्कुरा कर फरमाया, तक हिलाया कि उसकी जड़ें हिल गई। मौला अब्बास ने गुस्से में कहा, तुमने शख्स दिखाया जो अली में आखिरी बार 50 साल से कर रहा है, चला जा तो वो कर दिखाया, कत्ल कर दूंगा। आज तक मदीने में कोई नहीं कर पाया और अपनी तलवार खींच ली, और उस नकाब पोश ने भी अपनी तलवार खींच ली। दोनों में जंग शुरू हो गई। कभी अब्बास की तलवार ऊपर होती और उस घुड़सवार की तलवार नीचे होती। कभी अब्बास सबर कर वार करते तो वो कैसे पोश बच निकलता, और कभी नकाब पोश की तलवार ऊपर होती और मुझे जख्मी करने चला गया लगी। तब हजरत अली ने अपने फर्जियां को कड़क रही थी और फरमाया, वो नकाब घुड़सवार थे, तुम्हारे बाबा थे। उस नकाब पोश ने मौला अब्बास पर ऐसा जोर लगाया, खंदक फतह किया, जमीन से झुलस दिया, टुकड़े किए, फिर आप मैंने बाजू को पछाड़ा, ऐसा जख्म दिया। कभी और फिर अपनी गर्दिश में बैठकर मुस्कुरा कर फरमाया, मगर जब बास तलवार ताकतवर थी तो अली इब्न अबी तालिब के बाजू लर्जिश में आ गए, मेरे बाजू कांपने लगे। तुमने तो वो कर दिखाया जो मदीने में आज तक कोई कर ही नहीं पाया। अब्बास, तुमने तो मेरे बाजू को लर्जिश में ला दिया। तुम तो फतयाब हो गए, तुम तो कामयाब हो गए मेरे बेटे। हजरत अब्बास दस्ते अज़ब को जोड़कर माफी मांगने लगे। सोचो, एक ऐसी शाम मुझे माफ कर दीजिए, जहाँ मुझे मालूम नहीं था। अगर मुझे मालूम होता तो मैं कभी आपके सामने तलवार नहीं उठाता। मुझे माफ कर दीजिए। हजरत अली मुस्कुराए और फरमाया,
بیٹا میں یہ بات جانتا تھا تم کبھی میرے اوپر تلوار نہیں اٹھاؤ گے، اس لیے میں رات کے تیسرے پہر میں نقاب پوش ہو کر آیا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ میں دیکھوں مدینے کی علی کا شیر کتنا شیر ہے، علی کا شیر کتنا بہادر ہے، اور تم نے مجھے سرخرو کر دیا۔ دوستوں، اگر آپ کو حضرت علی اور مولا غازی عباس کا یہ واقعہ پسند آیا ہو تو کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ سیدہ فاطمہ زہرا نبی کریم سے ملاقات کرنے کے لیے نکل گئیں۔ اس وقت نبی کریم اپنے صحابہ سے گفتگو کر رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے فرمایا، کیا تم جانتے ہو اس وادی کے پار ایک بیچاری بیوہ عورت رہتی ہے؟ اس نے اپنے شوہر کو جنگ میں کھو دیا ہے، 3 دن سے بھوکی ہے اور بہت مشکل زندگی گزار رہی ہے۔ اس کی مدد کرنا ہمارا ایمان کا حصہ ہے۔ صحابہ پریشان ہو گئے اور بولے، یا رسول اللہ، ہم اس وادی تک کیسے جائیں؟ وہاں تو بہت خونخوار جانور رہتے ہیں، وہاں جانا تو جان کو خطرہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم مسکرائے اور فرمایا، جانور بھی اللہ کی مخلوق ہے اور اس کی حکم کے تابع ہے۔ دروازے پہ کھڑی فاطمہ زہرا ساری باتیں سن رہی تھی۔ آپ کا دل پگھل گیا۔ آپ اپنے گھر گئیں، 2 روٹیاں بنائی اور کچھ کھجور لیے اور نکل پڑی اس وادی کی طرف۔ راستے میں سلمہ ملی۔ انہوں نے پوچھا، فاطمہ آپ کہاں جا رہی ہیں؟ آپ نے ساری صورتحال بیان کر دی۔ سلمہ بولی، فاطمہ وہاں تو خطرہ ہے، وہاں تو جان کا خطرہ ہے۔ بی بی فاطمہ زہرا مسکرائی اور بولی، جانور بھی اللہ کی مخلوق ہے، مجھے ان سے کوئی خوف نہیں، میرا رب میرے لیے کافی ہے۔ شام ہونے لگی، سورج ڈھلنے لگا، جنگل میں اندھیرا پھیل گیا۔ تبھی سیدہ فاطمہ زہرا نے محسوس کیا کہ کوئی سایہ خاموشی سے ان کا پیچھا کر رہا ہے۔ آپ نے پلٹ کر دیکھا تو ایک شیر جو دھیرے دھیرے آپ کے قریب آ رہا تھا۔ سیدہ فاطمہ بے خوف ہو کر شیر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی اور کہا، اے شیر، میں بھی اللہ کی مخلوق ہوں اور تو بھی اللہ کی مخلوق ہے۔ میں ایک بھوکی عورت کے لیے کھانا لے جا رہی ہوں، مجھے اپنا فرض ادا کرنے دے، میرے راستے میں نہ آ۔ اور پھر اللہ کا ایسا کرشمہ ہوا کہ شیر کی زبان کھل گئی۔ شیر زمین پر جھک کر بولا، اے آقا زادی، اے رسول اللہ کی بیٹی، میں تو آپ کا غلام ہوں، آپ حکم دیں، میں آپ کی کیا خدمت کروں؟ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ میں تو نبی کریم کی زیارت کے شوق میں کئی مدتوں سے انتظار کر رہا تھا۔ دور سے صحابہ یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے دیکھا وہ شیر سیدہ فاطمہ زہرا کی حفاظت کرتے ہوئے انہیں جنگل کے پار لے جا رہا ہے۔ جنگل کے کنارے ایک جھوپڑی تھی، اندر ایک بیوہ عورت رو رو کر اللہ سے دعا کر رہی تھی، اے رزق دینے والے، اے اللہ، مجھے 3 دن سے کھانا نصیب نہیں ہوا، مجھ پر رحم فرما۔ تبھی دروازے پہ دستک ہوئی۔ جب اس نے کھولا تو دیکھا بی بی فاطمہ زہرا روٹی اور کھجور لے کر کھڑی ہے۔ سیدہ نے کھانا اس کے حوالے کیا اور بیوہ عورت نے اس روٹی سے اپنی بھوک مٹائی اور سجدے میں گر گئی۔ اے اللہ، تو کتنا مہربان ہے۔ اپنا فرض ادا کر کے بی بی فاطمہ واپس گھر کی طرف روانہ ہوئی۔ شیر پھر ان کی حفاظت کرتے ہوئے انہیں جنگل سے گزار کر گھر تک لے آیا، اور پھر سیدہ فاطمہ نے اپنے رب کا شکر ادا کیا اور اپنے گھر لوٹ آئیں۔ یہ تھا اہل بیت کا کردار، اور سیدہ فاطمہ جن کی سخاوت، جن کی شجاعت، جن کی پاکیزگی کا ذکر